अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तलबीहा की गूंज में हैदराबाद हज हाउस से आज़मीन हज का पहला काफिला मुक़द्दस सफर के लिए रवाना। मुलाजिमीन और असातिज़ा की बाहमी रजामंदी से तबादले के अहकामात जारी करने वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी की हिदायत। जिले श्रीकाकुलम में रीछ के हमले में एक शख्स फौत, 7 जख्मी और 16 साल मुकम्मल करने वाली मुस्लिम लड़कियां शादी कर सकती हैं। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना के आज़मीन हज का पहला काफिला तलबीहा की गूंज में हैदराबाद के नामपल्ली में वाक़े हज हाउस से सादत हज के लिए मक्के मुकर्रमा रवाना हुआ। मरकजी हज कमेटी के सदर नशीन अब्दुल्ला कट्टी और सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी मोहम्मद सलीम ने काफिले को इतवार की रात देर गए झंडी दिखाई। 373 आज़मीन पर मुश्तमिल ये काफिला हज हाउस से शमशाबाद एयरपोर्ट के लिए रवाना हुआ। सऊदी एयरलाइन से मुक़द्दस सफ़र के लिए रवाना आज़मीन के काफिले में 214 का ताल्लुक़ हैदराबाद, 16 का ताल्लुक मेदक, 44 का ताल्लुक जिले नलगुंडा, 2 का ताल्लुक जिले संगारेड्डी, 16 का जिले सिद्दीपेट, 2 का जिले गदवाल, 12 का जिले यदाद्री भोनगिर और 11 का ताल्लुक मेडचल मलकाजगिरी से है, जहां पीर की अव्वलीन साअतों में मक्के मुकर्रमा के लिए परवास करेंगे। इस तरह 2 साल के वक्फे के बाद तेलंगाना स्टेट हज हाउस में हज 2022 की सरगर्मियां बहाल हो गई हैं। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत में मुलाजिमीन और असातिज़ा को बाहमी रजामंदी से तबादले की मंजूरी दे दी है। इस सिलसिले में वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने मुलाजिमीन और असातिज़ा के बाहमी तबादलों के सिलसिले में मुतल्लिक़ा ओहदेदारों के साथ अपने दफ्तर में मीटिंग की। वज़ीर तालीम ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो फौरी तौर पर बाहमी रजामंदी के तबादलों के अहकामात जारी करें। वज़ीर सबिता इंदिरा रेड्डी ने वाज़ेह किया कि हुकूमत के इस फैसले से 2558 मुलाजिमीन और असातिज़ा को फ़ायदा होगा। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन में अग्निपथ स्कीम के खिलाफ पुरतशद्दुद एहतजाज करने वाले 46 नौजवानों की गिरफ्तारी अमल में आई है। शवाहिद के साथ उन तमाम को गिरफ्तार किया गया है। ये बात रेलवे एसपी अनुराधा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार शुदगान का ताल्लुक तेलंगाना से है। एहतजाज में जुमला 2000 नौजवान शामिल थे। पहले व्हाट्सएप ग्रुप्स बनाए गए और उसमें किस तरह से हमला करना है उसका मंसूबा बनाया गया। एहतजाजियों ने मुसाफिरीन और पुलिस पर भी पत्थर फेंके। उन्होंने इंतबा दिया कि सरकारी इमलाक को तबाह करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। नौजवानों के खिलाफ अगर रेलवे केस दर्ज होते हैं तो उन्हें मुलाजिमतें नहीं मिलेंगी। उन्होंने कहा कि रेलवे स्टेशन पर मंसूबाबंद तरीके से हमला किया गया। संस्कृत लेक्चरर्स एसोसिएशन ऑफ तेलंगाना के ज़ेरे एहतमाम उस्मानिया यूनिवर्सिटी में एक इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें रियासती सदर एसोसिएशन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व दीगर ने मुतालबा किया कि संस्कृत ज़ुबान और संस्कृत के असातिज़ा के साथ इंसाफ किया जाए और तमाम सरकारी जूनियर व डिग्री कॉलेजेस में संस्कृत के लिए भी 100 नशानात मुक़र्रर किए जाएँ। इस मौके पर लिंगा नायक, अंजनेलू, कृष्णमूर्ति व दीगर ने शिरकत की। कांग्रेस के सीनियर लीडर मोहम्मद अली शब्बीर ने आरटीसी इंतजामिया पर ड्राइवरों, कंडक्टर्स और दीगर अमले को हिरासत करने का इल्ज़ाम लगाया, जिसकी वजह से उनमें से एक ने खुदकुशी कर ली। मोहम्मद अली शब्बीर ने कांग्रेस के दीगर कायदीन के साथ जिले कामारेड्डी के भुकनूर मंडल के गाँव पेड्डा मिल्ला रेड्डी में एक आरटीसी ड्राइवर बंडी स्वामी गौड़ को रिहाइश गाह पहुँच कर उसकी बीवी को पुरसा दिया, जिसने इंतजामिया की तरफ से हिरासत किए जाने की वजह से हफ्ते के रोज़ खुदकुशी कर ली थी। उन्होंने स्वामी गौड़ की अहलिया सिरीशा और ख़ानदान के दीगर अफराद से मुलाकात की और कुछ माली इमदाद देने के अलावा ताज़ियत पेश की। रीछ के हमले में एक ज़ईफ़ शख्स फौत हो गया। ये वाक़या ज़िले श्रीकाकुलम के गुड्डी संगी गांव में पेश आया। महलूक की शिनाख्त 72 साला कोंडा राव के तौर पर की गई है। वो अपने खेत की सिमत जा रहा था कि अचानक रीछ ने उस पर हमला कर दिया। ये रीछ झाड़ियों में छुपा बैठा था। उस हमले में कोंडा राव फौत हो गया। मालूम हुआ है कि जंगली जानवर के हमले में दीगर 7 अफराद भी जख्मी हुए हैं। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करते हुए इस बात की इत्तला महकमे जंगलात के ओहदेदारों को दी, जिसके बाद महकमे जंगलात के ओहदेदार इस जंगली जानवर को पकड़ने के लिए वहां पहुंचे।
ریاست تلنگانہ میں 2 مقامات پر بجلی گرنے کی وجہ سے 3 افراد فوت ہو گئے، جن میں ماں اور کمسن بیٹا بھی شامل ہیں۔ ریاست کے آصف آباد ضلع میں ماں اور بیٹے اور کھمم ضلع میں انٹر کے طالب علم کی موت ہو گئی۔ ضلع آصف آباد میں وانکیڑی منڈل کے اندرانی گاؤں کے ناکوبائی 35 سالہ اور اس کا بیٹا وشنو 6 سالہ کھیت پر کام کر رہے تھے کہ اچانک آسمانی بجلی گرنے سے دونوں موقع پر ہی فوت ہو گئے۔ اسی واقعے میں 4 دیگر افراد زخمی ہو گئے۔ فی الحال ان کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ مقامی لوگوں نے پولیس کو اطلاع دی اور انہیں ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ ضلع کھمم کے انکور منڈل میں آسمانی بجلی گرنے سے انٹر کے طالب علم وینو کی موت ہو گئی۔ وینو کھیت میں کام کر رہا تھا کہ آسمانی بجلی گرنے سے اس کی موت ہو گئی۔ پنجاب اور ہریانہ ہائی کورٹ نے اپنے ایک سنسنی خیز فیصلے میں کہا ہے کہ مسلمان لڑکیاں 16 سال کی عمر میں شادی کر سکتی ہیں۔ یہ فیصلہ سنگل جج جسٹس جسجیت سنگھ بیدی نے سنایا۔ پٹھان کوٹ کے ایک مسلمان جوڑے نے عدالت سے رجوع ہوئے۔ ایک 16 سالہ لڑکی اور 21 سالہ لڑکے کی شادی ہوئی تھی، تاہم ان کے گھر والوں کے اعتراض اور دھمکیوں کے بعد انہوں نے پنجاب کی عدالت سے اپنے خاندان کے افراد سے تحفظ کی درخواست کی۔ اس کیس کا عدالت نے آج فیصلہ سنایا کہ 16 سالہ مسلم لڑکی اپنی پسند کے مرد سے شادی کر سکتی ہے۔ اپنے فیصلے میں جسٹس جسٹس نے کہا کہ خاندان کے افراد کی مرضی کے خلاف شادی پر ان کے بنیادی حقوق سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اپنے فیصلے میں اسلامی شرعی قانون کا حوالہ دیتے ہوئے جسٹس بیدی نے کہا کہ مسلم لڑکیوں کی شادیاں مسلم پرسنل لا کے دائرے میں آئیں گی۔ ایک مسلمان لڑکی کی عمر 16 سال ہے اور وہ اس اصول کے مطابق شادی کر سکتی ہے، اور لڑکے کی عمر 21 سال ہے جسے مسلم پرسنل لا نے بھی قبول کیا ہے۔ مسلم جوڑے کی شادی رواں سال 8 جون کو ہوئی تھی، لیکن ان کے بزرگوں نے اس کی مخالفت کی۔ اسی پس منظر میں جوڑے نے عدالت سے رجوع ہوئے تھے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے منگل 21 جون کو یوگا ڈے کے موقع پر یوگا کیمپ کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم نریندر مودی میسورو میں یوگا کریں گے۔ پارٹی کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ ملک میں 75 مقامات پر یوگا کیمپ منعقد کیے جائیں گے۔ اس سال کا تھیم یوگا فار ہیومینٹی ہے۔ اس تھیم کو رکھنے کے پیچھے خیال یہ ہے کہ وبائی امراض کے دوران لوگوں کو جس جسمانی اور ذہنی دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اسے آرام دینا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل میسور میں رہیں گے اور میسور پیلس گراؤنڈ میں 15,000 لوگوں کے ساتھ یوگا کریں گے۔ وزیر اعظم مودی نے پیر کو اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے اس بات کی جانکاری دی۔ انہوں نے لکھا کہ کل 21 جون کو بین الاقوامی یوگا دن ہے۔ آئیے یوگا فار ہیومینٹی کی تھیم کو کامیاب بنا کر یوگا کو مقبول بنائیں۔ ہندوستان بھر میں کورونا وائرس کے نئے کیسز کی تعداد 12,000 سے اوپر برقرار ہے۔ مرکزی وزارت صحت نے پیر کو کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کے 12,781 نئے مریض پائے گئے اور 18 اموات درج کی گئی ہیں۔ نئے کیسز میں گزشتہ روز کے مقابلے میں معمولی کمی آئی ہے۔ اتوار کو 12,899 نئے معاملات ریکارڈ کیے گئے تھے۔ ایکٹیو کیسز کی تعداد 4,226 سے بڑھ کر 76,700 ہو گئی ہے۔ یومیہ مثبت کیسز کی شرح 4.34% ہے، جبکہ ہفتے وار پازیٹیوٹی شرح 2.62% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 8,537 رہی۔ وزارت صحت کی ویب سائٹ کے مطابق مہاراشٹر میں سب سے زیادہ 3,085 لوگ ہیں جنہوں نے کورونا کو شکست دی ہے۔ اس کے بعد کیرالہ میں 2,204 اور دہلی میں 1,104 مریض کورونا کی زد سے باہر آئے ہیں۔ ملک میں صحت یابی کی شرح 98.61% ہے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے نیشنل کونسل آف ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ کے نصاب میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ حکمران جماعت بی جے پی ایک عرصے سے یہ کہتی آ رہی ہے کہ حملہ آوروں اور مغلوں کی تاریخ کو نصاب میں شامل کیا گیا ہے۔ تعلیمی نصاب سے مسلمان حکمرانوں کے بہت سے ابواب کو ہٹا دیا گیا ہے، جبکہ کئی کو مختصر کر دیا گیا۔ تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ مسلم حکمرانوں سے متعلق نصاب میں کئی بڑی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ کلاس 7 کی تاریخ کی نصاب میں کتاب ہمارا ماضی 2 سے دہلی سلطنت سے متعلق بہت سے صفحات کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اس میں تغلق، خلجی، لودھی اور مغل حکمرانوں سے متعلق ابواب ہیں۔ ان تبدیلیوں کے بارے میں NCERT کی طرف سے یہ دلیل دی گئی ہے کہ نصاب اور کتابوں میں تبدیلی کے بارے میں فیصلہ صرف سرکاری ادارے ہی لیتے ہیں۔ اس وقت نصاب پر نظرثانی کا مقصد بچوں پر پڑھائی کا بوجھ کم کرنا ہے تاکہ کورونا کے دوران ہونے والے نقصان کی تلافی ہو سکے۔
रियासत महाराष्ट्र के सांगली जिले में एक ही खानदान के 9 अफराद अपने घर में मुर्दा पाए गए। पुलिस को शुबा है कि ये खुदकुशी का मामला है। ये नाशें मुंबई से 350 किलोमीटर दूर सांगली जिले के मिसाल में एक ही घर से मिली हैं। सांगली के पुलिस सुप्रिंटेंडेंट दीक्षित गेदम ने कहा है कि हमें एक घर में 9 लाशें मिली हैं। 6 लाशें घर के एक ही मुकाम से दस्तयाब हुई, जबकि दीगर लाशें उसी मकान में दूसरी जगह से दस्तयाब हुई हैं। एक और पुलिस ओहदेदार ने कहा कि उन्हें शुबा है कि ये खुदकुशी का मामला है, ताहम मौत की असल वजह पोस्टमार्टम के बाद मालूम हो सकेगी। हुक्काम का यह भी कहना था कि उन्हें शुबा है कि उन्होंने कोई जहरीली चीज खा ली है। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के इख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तलबी हाकी गूंज में हैदराबाद हज हाउस से आज़मीन हज का पहला काफिला मुक़द्दस सफ़र के लिए रवाना। मुलाजिमीन और असातिज़ा की बाहमी रजामंदी से तबादले के अहकामात जारी करने वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी की हिदायत। जिले श्रीकाकुलम में रीछ के हमले में एक शख्स फौजसाज जख्मी और 16 साल मुकम्मल करने वाली मुस्लिम लड़कियां शादी कर सकती हैं। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।